अल्हम्दुलिल्लाह कि हम सब एक बार फिर अल्लाह की तौफीक से अल्लाह के कलाम को समझने के लिए यहाँ बैठे हैं। जाहिर है ग्रामर की क्लास में हमारी हम डायरेक्ट कुरान तो नहीं सीख रहे होते, ना यहाँ तजवीद है और ना तफसीर है और ना हम कोई ट्रांसलेशन या कुछ ऐसा, लेकिन हमारा ये सब्जेक्ट हमको कुरान को समझने में, कुरान के फहम में ज़रूर आसानी देगा। और इसकी वजह से न सिर्फ हम कुरान को समझ सकेंगे बल्कि तजवीद में भी आप देखेंगी कि तजवीद की भी गलतियों से हम बहुत आसानी से बच सकेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो शुरू करते हैं बिना किसी वक्त को ज़ाया किए हुए। ये दुआ तो स्क्रीन पे थी, सबने मतलब कि दुआ क्या, ये कुरान की आयत, और इसने दिल में यकीन दे ही दिया होगा कि बेशक ये आसान है। अगर ये कुछ आसान नहीं हो रहा है तो कमी या कोताही कहीं मेरी तरफ से है या कहीं सीखने वाले की तरफ से है। इस दुआ के साथ कि ए रब, ए अल्लाह, हमारे साथ आसानी फरमा और हमारे साथ मुश्किल ना हो, हमें इस चीज को समझने में मुश्किल ना हो, और खैर के साथ हम इस न सिर्फ इस कोर्स को खत्म करें बल्कि आगे भी हम ग्रामर को सीखते रहें ताकि कुरान का फहम हमारा अच्छा और पक्का होता रहे। जैसा कि हमने बताया था कि आज थोड़ा सा शुरू में एराब को रिवाइज करेंगे और एक नए तरीके से, जिससे कि समझ में आए कि क्या चीजें हैं, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह जो क्विज किया और वैसे समझ में सबको आ गई, ये बात मुझे भी पता चली, लेकिन थोड़ा हमारा कॉन्सेप्ट और क्लियर हो। क्योंकि देखें, एराब का रूट लेटर क्या है? आइन रा बा। पूरी अरबी, अगर एराब का टॉपिक समझ में नहीं आया तो समझे कि अरबी ही समझ में नहीं आई। तो इसलिए हम अक्सर इस टॉपिक को रिवाइज करेंगे इंशाअल्लाह ताला, और आप भी इस टॉपिक पे इतनी मेहनत कीजिए जब तक ये एकदम क्लियर ना हो जाए। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट, सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक ग्रामर का एराब ही है। स्क्रीन पे आप देख रही हैं कि हर इसम 3 हालतों में से किसी न किसी एक हालत में जरूर होता है, रफा, नसब या जर। ठीक है, या तो वो रफा की हालत में होगा, या वो नसब की हालत में होगा, या वो जर की हालत में होगा। अब देखते हैं एक बार कि रफा, नसब और जर ये चीजें हैं क्या। रफा कहते हैं किसी भी, कोई भी इसम जब फाइल का काम कर रहा होगा उस जुमले के अंदर, मतलब उसकी हालत किस चीज की होगी? फाइली हालत में होगा, काम करने वाले की हालत में होगा, वो काम कर रहा होगा। ऐसा इस्म जो कहलाएगा वो रफा की हालत में कहलाएगा, रफउन या रफा की हालत में कहलाएगा। नसब की हालत में वो सारे अस्मा आ जाएंगे उस सेंटेंस के जो कि फेल यानी काम की तफसील बता रहे होंगे। ठीक है, अभी तक मैं कह रही थी कि काम उनके ऊपर हो रहा होगा, लेकिन वो सिर्फ इसलिए कि उस वक्त वो एक कॉन्सेप्ट आप समझ लें। आज आप बहुत आसानी से ये सारा समझेंगे। और आप देखें, फाइल और मफूल, इन दोनों का रूट लेटर क्या है? फा आइन लाम है। ठीक है, तो इन दोनों हालतों का ताल्लुक फेल से होगा यानी काम से होगा। ये बात भी आज अभी आगे एग्जाम्पल में आप समझ लेंगे। तो याद रखें कि सिर्फ रफा और नसब की हालत जो है वो फेल के ताल्लुक की है। जर में आपको फा इन लाम नजर आ रहा है? नहीं नजर आ रहा है। तो जर की हालत किसी इस्म की वो फेल के ताल्लुक से नहीं होती। ठीक है, तो एक बार फिर स्क्रीन पे जो लिखा है मैं उसको पढ़ती हूँ कि कोई भी इस्म रफा की हालत में तब होता है जब वो काम कर रहा होता है, काम करने की पोजीशन पे होता है, और नसब की हालत में वो सारे अस्मा होंगे जो कि काम की तफसील बता रहे होंगे, काम की डिटेल बता रहे होंगे मसलन। लेकिन ख्याल हमको ये रखना है कि दोनों चीजों को समझने के लिए हमारे सवाल के अंदर वो काम यानी फेल वर्ड जरूर आ रहा हो। जैसे क्या काम हुआ, कौन काम हुआ, कब हुआ, क्यों हुआ, कहाँ हुआ, इन वो काम कहाँ हुआ, ये सारे सवालों का जवाब में जो आंसर आएगा वो वर्ड या वो इस्म नसब की हालत में होगा। और जर की हालत में जैसा कि आप सब जानते हैं कि इजाफत यानी ताल्लुक किसी इस्म का
किसी दूसरे इसम से ताल्लुक पता चलता है। जब आप उस इसम के से रिलेटेड सवाल करेंगे तो जवाब आएगा उसकी किताब। का से पहले हम खैर दिखाते हैं, अभी स्लाइड में आएगा। तो इसमें इसके सवाल और जवाब में का, की, के, रा, री, रे यानी उसका, उसकी, उसके, उनका, उनकी, उनके, या हमारा, हमारी, हमारे, या मेरा, मेरी, मेरे, ये अल्फाज सवाल में भी आएंगे और जवाब में भी आएंगे। और इस सवाल में जब आप जर के मुताल्लिक से सवाल कर रही होंगी तो उसमें फेल का कोई जिक्र नहीं होगा। ये पॉइंट क्लियर हो गया। जो मेन पॉइंट यहां समझने का है कि फाइल और मफऊल को पहचानने के लिए जब हम सवाल करेंगे तो उसमें फेल वर्ड यूज होना उस सवाल में जरूरी है, जबकि जब जर इसम को जानने के लिए हम सवाल करेंगे तो उसमें फेल होना नहीं चाहिए। आइए अब जो मैंने कहा है, हो सकता है अभी थोड़ा वो लग रहा हो, एग्जाम्पल से समझते हैं। आज मैं बुलाती हूँ जिन लोगों, मैंने सुबह रीडिंग टास्क दिया था, तो जिन लोगों ने रीडिंग टास्क कर लिया उनको, इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि जिन लोगों ने अभी नहीं किया उन्हें कुछ, जस्ट कैन अंडरस्टैंड कि देयर इज नो, मुझे पता है कि आप लोग बाद में जरूर कर लेंगे। और प्लीज इसी वक्त मैं बोल दूं थोड़ा कि रीडिंग टास्क को बहुत ही इंपॉर्टेंस दें। आप ये सोचेंगे कभी कि मैं हफ्ते में या एंड में जाके मैं पीडीएफ पढ़ लूंगी, और ये चीजें तो पीडीएफ से ही आ रही होती हैं ज्यादातर, कभी कभी मैं अलग से कुछ भेजती हूँ वरना पीडीएफ की ही चीजें होती हैं। लेकिन फिर भी इसको बस मेरी बात समझ के इसको पढ़ लिया कीजिए। अगर दिमाग में ये ख्याल आया कि मैं वीकेंड में पढ़ूंगी, रोज का रोज पढ़ना बहुत जरूरी है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बुलाती हूँ शमीम को ग्रुप 1 से, और आप लोगों ने जिन्होंने रीडिंग टास्क किया हुआ है तो वो लाइन से मैं बुला रही हूँ, तो वो लोग रेडी रहें कि जैसे ही उनका नाम आए तो वो बताएं। आप सब लोग सेंटेंस देख रहे हैं, एक जुमला देख रहे हैं स्क्रीन पे, मेरी टीचर ने कुरान की अरबी पढ़ाई। सबसे पहले इसमें हम देखेंगे कि फेल क्या है। ठीक है, फेल को मैंने यहाँ सर्कल किया हुआ है, पढ़ाई है ना। क्यों पढ़ाई फेल हुआ? क्योंकि एक काम का भी पता चल रहा है, और पता चल रहा है ये काम, इसमें जमाना भी दिख रहा है पास्ट टेंस, है ना। हालांकि अभी ये बताने की जरूरत नहीं क्योंकि फेल हमारा टॉपिक नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ, क्योंकि बिना फेल को पहचाने हम इसम की हालतें नहीं समझ पाएंगे, इसलिए सबसे पहला काम जो कोई सेंटेंस आपको दिया जाएगा, अगर मैं देती हूं आज कि आप भी एक ट्राई करें, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले फेल को सर्कल कर लेंगे, बिल्कुल इसी तरह कि इस सेंटेंस में फेल क्या है। उसके बाद आप जितने इसम हैं, इसीलिए मैंने लास्ट उसमें क्विज में इसम की पहचान का भी भेजा था कि उर्दू में तो बहरहाल वो पहचान नहीं है, उर्दू में आप खुद ही पहचान लेंगी कि क्या क्या इसम है। याद रखें कि फेल तो आपने सर्कल कर लिया, और हर्फ तो थोड़े इनसिग्निफिकेंट से वर्ड्स हैं, तो जो मेन वर्ड बचे वो सब अब इसमी हो जाएंगे। जैसे आप देखिए, मेरी यहाँ पे हमने किया, मेरी, ये इसम होगा अरबी में। अरबी में आपको पता है ना कि इसम की बहुत बड़ी कैटेगरी है, फेल और हर्फ के अलावा सारी चीजें इसी में आ जाती हैं। इसी तरह टीचर भी एक इसम हुआ, कुरान इसम हुआ, और अरबी भी इसम हुआ। तो आपके पास यहाँ 4 अस्मा है और एक फेल है। अब हम सवाल करेंगे, जब भी जो मैं सवाल करूंगी, शमीम आप शायद अनम्यूट हैं इंशाल्लाह, तो आपको सिर्फ एक वर्ड में आंसर देना है, आप 2 वर्ड में आंसर नहीं दे सकती। ठीक है, इट्स काइंड ऑफ क्विज, आपको मजा आएगा आज की क्लास में जी। मेरा सवाल है, और अभी चूंकि मैं रफा और नसब की हालत देख रही हूं, ठीक है, रफा की हालत में मेरे सवाल के अंदर ये सर्कल वाला वर्ड जरूर होना चाहिए, क्योंकि आपको पता है मैं फाइल देख रही हूं, तो जब फाइल देख रही हूं तो उसमें कोई फेल वाला वर्ड क्वेश्चन में जरूर होना चाहिए। इसलिए क्वेश्चन बना, किसने पढ़ाई? शमीम बताएं, किसने पढ़ाई? सिर्फ एक वर्ड बोलेंगी, 2 वर्ड्स आर नॉट अलाउड। टीचर ने। जी हाँ, बिल्कुल, शाबाश, टीचर ने। टीचर के ऊपर, अब ये उर्दू में है लेकिन आप इमेजिन करें कि ये सेंटेंस अरबिक का है,
تو ٹیچر کے ر کے اوپر آپ کیا لگا دیں گی؟ پیش لگا دیں گی، ہے نا، کیونکہ رفع کی حالت ہے. جی جی کلیئر شمیم اینڈ ایوری ون؟ میں شمیم سے اس لیے کہہ رہی ہوں وہ یس اور جی نو کر دیں، باقی لوگ تو جی میم سمجھ آ گئی. ٹھیک ہے. تو صرف ٹیچر کے اوپر جی پیش لگے گا کیونکہ ٹیچر کا آپ نے بتا دیا رفع کی حالت میں ہے. اب جی نیکسٹ کوشچن کرتے ہیں رابعہ سے، گروپ 5. جی میم. اب دیکھیں سوال، اب کام ہم کو یہ پتا چل گیا کام کس نے کیا. اب کام سے ریلیٹڈ سارے سوال جو ہوں گے وہ مفعول کا آنسر دے رہے ہوں گے، وہ نصب کی حالت میں کیا پڑھائی، کب پڑھائی، کیوں پڑھائی، یہ سارے سوال کا جواب کس میں جائے گا؟ نصب کی حالت میں. اور اس نصب کے اسم کو جاننے کے لیے بھی سوال کے اندر یہ سرکل والا ورڈ یعنی فعل موجود ہونا بالکل ضروری ہے، اس کے بغیر آپ سوال نہیں کر سکتی. اسی لیے میں نے سوال بنایا ہے کیا پڑھائی؟ عربی پڑھائی. جی ہاں، عربی پڑھائی. میں نے کہا تھا آپ صرف ایک ورڈ عربی پڑھائی، ٹھیک ہے. اور میں نے شروع میں یہی ہنٹ دیا تھا کہ میں قرآن تو یہاں نہیں پڑھا رہی ہوں نا، تو آنسر وہاں سے بھی مل سکتا. عربی پڑھائی، آپ کو پورا اتنا نہیں بولنا ہے، عربی پڑھائی. اب عربی کے اوپر آپ کیا حرکت لگائیں گی رابعہ؟ زبر لگائیں گے اس کے اوپر. جی عربی کے اینڈ میں ہیں ہم، حالانکہ یہ جی عربی کے. لگے گا نہیں اس طرح سے، لیکن ہم بس آپ کو سمجھانے کے لیے یہ بات کریں، یہ نصب کی حالت میں جائے گا، ٹھیک ہے. ویری گڈ، ماشاء اللہ دونوں لوگوں نے ایک دم صحیح جواب دیا. اب ایک اور آنسر دیکھتے ہیں. اب اگر ہم کو یہ میری کے لیے اگر ہمیں سوال بنانا ہے، اصل میں ہم ہر ورڈ کو لے رہے ہیں اور ہر ورڈ سے جیسے ہم کو پتا ہے ٹیچر کے لیے میں سوال کیا بناؤں کہ اب میری کے لیے اگر آنسر ہم کو میری چاہیے تو ہمارا جواب کیا ہوگا؟ کس کی ٹیچر، ہے نا، کس کی جی ٹیچر. میم. تو اب جواب میری. کیا آئے گا اس میں؟ میری. میری. کیا اس سوال کے اندر آپ کو پڑھائی نظر آ رہا ہے؟ نہیں. جی ہاں، اس سوال میں پڑھائی نظر نہیں آ رہا، اس کا مطلب اس کا جواب نہ فاعل ہو سکتا ہے نہ مفعول ہو سکتا ہے، نہ رفع کی حالت میں ہو سکتا ہے نہ نصب کی حالت میں ہو سکتا ہے. چاہے ٹیچر آپ کی عربی پڑھائے یا نہ پڑھائے، وہ آپ کی ٹیچر ہے نا. شاید یہ بات نہ سمجھ میں آئے، یہ زیادہ سمجھ میں آ جائے گی. آپ کی امی چاہے کھانا بنائے یا نہ بنائے، وہ آپ کی امی ہیں، ہے نا. جی. تو ان کا آپ کی امی ہونا کسی کام کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کر رہا ہے. جی. ٹیچر اسٹوڈنٹ میں تو بہرحال فیل ضروری ہو جاتا ہے، تو اس کو اس چیز سے سمجھے. تو دیکھیں آپ جب یہ جر کی حالت میں ہوا جو چیز، اب میری جو ہے، میری کے نیچے اگر یہ عربک کا ورڈ ہوتا تو نیچے زیر آئے گا کیونکہ یہ حالت جر میں ہے. زیر سے میرا مطلب ہے، آپ ایک بات یاد رکھیں کہ صرف پیش زبر زیر ہی نہیں ہوگا، یہ ایک آواز ہے اور اسی طرح کی آپ کی 3-4 سیٹ آف آواز آپ کو یاد کرنی ہے. تو ابھی آپ نے صرف واحد کی یاد کی ہے جو کہ او، آ، ای اور ان ہے. باقی آپ جب تسنیہ پہ آئیں گی تو دوسرا ہوگا، جمع پہ آئیں گی تو دوسری آواز ہوگی. تو اور ڈیفرنٹ آواز کے لیے بھی آگے تیار رہیں. تو آپ لوگوں کو انٹرسٹنگ لگا یہ کوئز؟ جی میم اور بہت. سمجھ میں بھی جی ہاں بہت. کچھ کلیئر ہو رہا ہے؟ جی جی اس سے اب آپ یہ بھی دیکھیں گی ابھی کہ ایک ہی سوال میں بہت سارے الفاظ بھی نصب کی حالت میں ہو سکتے ہیں. اگلا سینٹنس دیکھتے ہیں. اچھا ہاں، بھی اس میں ایک اور ہے جر کی حالت کے لیے ایک اور کوشچن، کیونکہ ایک ورڈ تو ایک اسم تو ہمارا رہ گیا تھا. مدیحہ آپ بتائیں پلیز، مدیحہ گروپ 4 سے، مدیحہ کاشف، کس کی عربی؟ کس کی قرآن عربی؟ کی میم، قرآن کی عربی. جی ہاں، قرآن کی عربی. تو ہم یہی بتا رہے تھے کہ کی سے پہلے جو ورڈ آیا اور ری سے پہلے یہ میں جو آیا نا، میں جو آیا ری سے میری کے ساتھ آیا نا، تو یہ ورڈ جو ہے جر کی علامت بتاتے ہیں. کی سے پہلے، ری سے پہلے، ہے نا. اگر یہاں میری کتاب چلیں، وہ اگلا ایگزامپل آئے گا تو آئے گا. یہاں پہ ہو گیا یہ قرآن کی، تو قرآن کے نیچے حرکت کیا آئے گی؟ میم زیر آئے گا. جی کسرہ. ہاں، ویری گڈ. اور یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ نے اور کی تو ہمیں دکھے گا نہیں عربک میں،
یہ زیر ہی بتا رہی ہوگی کہ یہ کی ہے نا. ایک اور اگزامپل دیکھتے ہیں. یہ یہاں پہ ہم نے اس سلائیڈ میں سب ایک ساتھ رکھ دیا ہے. انشاءاللہ اس سلائیڈ کی PDF بنا کے آپ کو بھیجیں گے تو آپ لوگ گھر میں بھی خود سے بھی آپ اس کو دیکھ لیجئے گا. عائشہ کی امی نے کل بریانی جلدی سے بنائی. یہ ایک سینٹنس ہے جس میں بنائی ہمیں فعل نظر آیا کیونکہ یہ کام کا مفہوم بھی دے رہا ہے اور پاسٹ ٹینس بھی اس سے پتا چل رہا ہے. تو بنائی ڈیسائیڈ ہو گیا کہ فعل ہے. اب ہم سب سے پہلے سوال کریں گے نے لگا کے فعل کے ساتھ جس سے ہم کو رفع کی حالت میں ہمیں فاعل کا پتا چل جائے. ہمیں یہ پتا چل جائے کہ کس کے اوپر ہمیں فی الحال پیش لگانا ہے کیونکہ ہم فی الحال واحد کی ہی بات کر رہے ہیں. تو رفع کی حالت یاد رکھیں. رفع کی حالت سوچیں. پیش کو وہ تو ایک صرف ایک سائن ہے سنگولر کا لیکن ہمیں حالت رفع جاننی ہے کہ اس سینٹنس میں کون سا اسم حالت رفع میں ہے. تو غزالہ بیگ بتائیں گی کہ کس نے بنائی. صرف ایک لفظ امی نے. امی نے. شاباش ماشاءاللہ. کیونکہ اردو میں تو ہم سوچتے ہیں جب تک عائشہ کی امی نہ کہیں تو بات نہیں بنے گی لیکن یہاں الاؤڈ نہیں ہے. یہاں صرف ایک ورڈ آپ بول سکتی ہیں امی نے. اور غزالہ نے بالکل صحیح بتایا ماشاءاللہ امی نے. تو امی کے اوپر اب کون سی حرکت لگے گی اگر یہ امی سنگولر عربک کا ورڈ ہے تو اس پہ مرفوع ہوگا یعنی پیش لگے گا. لیکن یہ جو امی ہے اصل میں یہ لفظ جو ہے عربی میں شاید یہ مونس نہیں آتا ہے آگے نا. زیادہ کچھ نہیں بولیں. زیادہ کچھ نہیں. بس آپ نے بتا دیا نا پیش لگے گا. ٹھیک. ہاں جی ہاں جی. بس ٹھیک ہے. پیش یا پیش تنوین لگے گا بس صحیح ہے. اتنا ہی آنسر چاہیے اور کچھ آنسر نہیں. وہ تو مجھے پتا ہے کہ یہ ورڈ عربک کا ہے ہی نہیں. آئی ایم جسٹ ٹیچنگ یو کانسیپٹ. ٹھیک ہے. ماشاءاللہ آپ نے بالکل صحیح بتایا کہ امی اگر یہاں پہ عربک کا ورڈ ہوتا اور سنگولر ہوتا اور دوسری ساری کنڈیشن تو اس پہ کیا لگے گا پیش لگے گی کیونکہ یہ رفع کی حالت میں ہے. ماشاءاللہ. جزاک اللہ غزالہ. فریدہ جی اب دیکھتے ہیں کہ سوال پھر دیکھیں ہمارا فعل اس سوال کے اندر موجود ہے. تو اب ہم جاننا پہلے بھی سوال تھا کس نے بنائی. اور یاد رکھیں کہ رفع اور نصب کی حالت جاننے کے لیے جو بھی کوشچن کریں گی اس میں یہ سرکل والا ورڈ یعنی فعل ہونا ضروری ہے. کیا بنائی؟ جی فریدہ بریانی. آپ بتائیں کیا بنائی. ایک ورڈ. بریانی. جی ہاں بریانی بنائی. تو بریانی اب کس حالت میں ہوگی؟ نصب کی حالت میں. جی نصب کی حالت میں. جی ہاں نصب کی حالت میں ہوگی. اور حرکت اس کے اوپر کیا لگے گی؟ اس کے اوپر زبر. جی ہاں زبر لگے گی. ٹھیک ہے. جی. کیونکہ یہ نصب کی حالت میں ہے تو زبر لگے گی. شاباش ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر. فریدہ کے بعد MAIN نوید نام تھا اور میرے پاس اور کچھ سیو نہیں تھا. وہ مائک انمیوٹ کر لیں. مین نوید کر کے کچھ نام تھا. آپ جی بتائیں. میم. جی آپ بتائیں کہ کب بنائی. کل. کل. تو کل یہ کس آپ دیکھیں کہ کب کیا سوال بھی آ رہے ہیں اور اس کے ساتھ آپ فعل کا ورڈ کوشچن میں موجود ہے. تو یہ کس حالت میں ہوگا یہ کل؟ جر کی حالت میں میم. آپ جر کی حالت نہیں. یہاں پہ تو فعل موجود ہے نا سوال کے اندر. کب بنائی؟ ہم نے بتایا کہ اگر سوال کے اندر فعل موجود ہے تو جواب بس دو ہو سکتے ہیں. یا فاعل ہو سکتا ہے یا مفعول ہو سکتا ہے. پھر میں پوچھتی ہوں کہ یہ بریانی ہاں جر کی حالت میں کبھی بھی سوال کے اندر فعل نہیں ہوگا. جی میم. بتائیں. کوئی بات نہیں سوچ کے بتائیں کب بنائی. یہ کیا یہ کل جو ہے کل نے کام کیا ہے اس سینٹنس میں. کل نے بریانی بنائی ہے. نہیں میم نصب میں. جی ہاں شاباش. مطلب میں نے اس لیے بس کلیئر کر رہی تھی کہ آپ سوچ رہی ہیں اگر رفع کی حالت میں صرف وہ اسم ہوگا جس نے کام کیا ہے. ٹھیک ہے. اگر اس جملے میں کسی ایک نے کام کیا ہے تو ایک اکیلا ہی رفع کی حالت. اکیلے امی نے بریانی بنائی ہے نا. جی.
तो बस अम्मी ही रफा की हालत में हुई। अब बनाई से मुतालिक बाकी सारे सवालों के जवाब तो हमारे नसब में चले जाएंगे ना। क्लियर? जी मैम, चलिए, जज़ाकल्लाह। तो कल नसब की हालत में होगा तो कल के ऊपर हरकत क्या लगाएंगी आप? ज़बर। जबर, शाबाश, माशाल्लाह, वेरी गुड। अनदर क्वेश्चन, उनके बाद निदा अहमद। जी। आप बताएं कि बिरयानी कैसे बनाएं? जल्दी से। हाँ, जल्दी से। तो ये जल्दी से इस्म हुआ ना, तो ये किस उसमें होगा? नसब। नसब की हालत में। तो देखें, जल्दी से भी इस्म हुआ, ये भी हमारा हो गया नसब की हालत में। अब हमारा एक सवाल इसमें और रहता है, वो है बताएंगी मदीहा ग्रुप 3 की। जी मैम। किसकी अम्मी? आयशा की। हाँ, तो आयशा क्या होगा? आयशा जर होगा। वेरी गुड, आयशा की हालत यहाँ पे क्या है? जर की हालत है। जर बस की हालत ताल्लुक पता चल रहा है। आप देखें, अगर आयशा का बस ताल्लुक बिरयानी बनाने वाली कौन है? एक औरत है जिन्होंने एक चीज बनाई है, और आयशा उस पिक्चर में कहीं है नहीं, लेकिन आयशा का ताल्लुक है अम्मी से। ठीक है, तो किसकी अम्मी? आयशा की। जब आंसर आपको इसका आएगा और वो लफ्ज हमेशा की से पहले आएगा, जर वाला, उर्दू में अगर सेंटेंस है, या री से पहले आएगा, तो वो जर की। अब आयशा के ऊपर आप हरकत क्या लगाएंगी? मैम जेर। जेर। तो हाल आप लोगों को सबको रफा, नसब और जर की हालत क्लियर समझ में आ रही है? कुछ कुछ। जी यस जी मैम, सब क्लियर हो गया। और दूसरी, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज आप यहाँ पे फिर गौर करें कि जब भी जर का सवाल होगा, उसमें बनाई वर्ड आ रहा है, दिख रहा है आपको कहीं बनाई वर्ड? नो फेल मैम। दिख रहा है? तो जर के सवाल में, जब जर वाले इस्म के सवाल में फेल का इस्तेमाल नहीं होगा, क्योंकि आयशा की अम्मी चाहे बिरयानी बनाए या ना बनाए, वो अम्मी आयशा की ही है। ठीक है, यस। तो इसमें फेल का कोई रोल नहीं है। जर किसी इस्म के जर की हालत में होने के लिए वो फेल के ऊपर डिपेंड नहीं करता, जबकि रफा और नसब की हालत के लिए फेल का होना या वो फेल पे वो डिपेंड करता है। तभी उसके फाइल और मफऊल में आप देख रही हैं कि रूट लेटर्स आ रहे हैं, फा आइन लाम, फा आइन लाम। नेक्स्ट, एक और सेंटेंस है हमारा। आप लोग कह रहे होंगे आज मैं उर्दू पढ़ा रही हूँ, आज मैं अरबी पढ़ा ही नहीं रही हूँ। अभी हमें लगता है निदा ने मदिया, हिरा आप आ जाएं ग्रुप 2 से। सीमा का बेटा सुकून से सो रहा था। इस सेंटेंस में हमने देखा कि सो रहा था फेल है। जी। ठीक है, अब इसको लेके हम सवाल बनाते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि रफा की हालत में कौन है? बेटा। वेरी गुड। कौन सो रहा था? बेटा सो रहा था। तो बेटा रफा की हालत में है। बेटा के ऊपर हरकत क्या होगी? ये मैम इस पे फतह या फतह तनवीन होगी। एक बार फिर गौर करें, रफा की सॉरी हालत में सॉरी है। सॉरी, पेश पेश या हाँ पेश की तनवीन जी होगी, हाँ, वो दमा हम या समझ दमा गए तनवीन। कि वो जी सॉरी दम्मा सॉरी। फतहा बोलने में वो हो जी गया। जी। हाँ बिल्कुल सही, पेश, और पेश को दम्मा कहते हैं। ठीक है, तो बेटा जो है वो रफा की हालत में है, और इसके ऊपर पेश या दम्मा आएगी। वेरी गुड, माशाल्लाह, बिल्कुल सही बताया हिरा आपने। सामिया ग्रुप 5 से, अगर सामिया नहीं है तो निदा असलम आ जाए। निदा असलम, आर यू देयर? जी जी। हाँ, कैसे सो रहा था? सुकून से। सुकून से सो रहा था। सुकून से, तो सुकून से कौन सी हालत हुई? नसब। जी हाँ। कैसे आपको पता चला कि ये नसब की हालत हुई? कुछ बताएंगी आप? मतलब आपने क्यों सोचा कि ये नसब होगा, ये जर नहीं हो सकता? क्योंकि सवाल के अंदर फेल मौजूद है ना। जी।
سوال کے اندر اگر فعل موجود ہے تو وہ جر نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے؟ جی ٹھیک ہے. تو یاد رکھیں کہ وہ سوال جس کے اندر فعل کا ورڈ موجود ہوگا وہ صرف یا تو رفع کی حالت میں ہوگا یا نصب کی حالت میں ہوگا، یا فاعل ہوگا یا مفعول ہوگا، سکون سے نصب کی حالت میں. تو اب اس کے اوپر حرکت آپ کو کیا نظر آئے گی؟ اگر ہم آپ سے کہیں آپ حرکت لگائیں تو آپ کیا لگائیں گی؟ زبر. ویری پتہ. گڈ، ماشاء اللہ، ویری گڈ، جزاک اللہ ندا. شمیم جی آپ گروپ باجی. 5 سے آ جائیے. جی میم. کس کا بیٹا؟ اچھا کس کا بیٹا جواب دیں. سیما کا. سیما کا. کیا سوال میں آپ کو سو رہا تھا نظر آ رہا ہے؟ نہیں میم. نہیں نظر آ رہا ہے. تو یہ کس حالت میں ہوگا؟ یہ حالت جر میں. حرف جر میں کون سا ورڈ ہوگا؟ سیما کا. ہاں، سیما. تو سیما کے اوپر آپ کون سی حرکت لگائیں گی؟ زیر. ویری گڈ، ماشاء اللہ، ویری گڈ. فاطمہ کے بیٹے نے حامد کی بیٹی کی بہت پٹائی کی. اس میں پٹائی کی فعل ہے. ٹھیک ہے؟ اب دیکھتے ہیں کہ سوال کیا بن رہا ہے اور آنسرز کیا آ رہے ہیں. کس نے پٹائی کی؟ زینب فخر آپ آ جائیے گروپ 1 سے. جی میم، بیٹے نے پٹائی کی. ویری گڈ. بیٹے نے پٹائی کی. تھوڑا سا یہ کمپلیکیٹڈ میں لے کے آئی ہوں. بیٹے نے پٹائی کی. تو بیٹا کس حالت میں ہوگا؟ حالت رفع. رفع. اور حرکت آپ اگر ہم کہیں کہ اس بیٹے کے اوپر آپ لگائیں حرکت تو آپ کیا لگائیں گی؟ دمہ. ضمہ. اردو میں بھی بول دیں سب کو کلیئر ہو جائے. پیش. پیش لگائیں گے، ہے نا. فی الحال ہم کو جتنی ابھی ہم سب کو اتنی جو لمیٹڈ نالج ہے اس نالج کے ساتھ ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ یہاں پیش لگ جائے گا. ٹھیک ہے؟ ویری گڈ، آپ نے بہت ہی صحیح بتایا ماشاء اللہ. اقرا رانی گروپ 2 سے بتائیں. جی میم. اگلا سوال، کس کی پٹائی کی؟ حامد کی. کس کی؟ حامد کی بیٹی. بیٹی کی. جی ہاں، آپ تو الاؤڈ ہی نہیں ہے، دو اسم آپ چوز ہی نہیں کر سکتی. تو سوری آپ کو میں کیا نہیں. بولنا ہے؟ بیٹی کی. جی ہاں، بیٹی کی. اور بیٹی کس حالت میں جائے گا؟ میں نے تو کلک کر دیا. نسب. چلیں، بیٹی کس حالت میں ہے؟ نسب. حالت نسب میں ہے. اور اس کے اوپر حرکت کیا آئے گی؟ زبر. زبر آئے گی. ویری گڈ، ماشاء اللہ. چلیں، جن 4 لوگوں نے فی الحال ہینڈ ریز کیا اور باقی نہ ریز کریں کیونکہ اس کے بعد مجھے جو ہے اور نہیں مدیہ، بس یہ 4 لوگ، کیونکہ اس کے بعد سوال ہی نہیں بچیں گے اور پھر میں کنفیوز ہو جاؤں گی. صدف آپ بتائیں اگلا سوال، کتنی پٹائی کی؟ بہت. بہت. تو بہت کیا ہوگا؟ بہت کیا ہوگا؟ بہت کس حالت میں ہوگا؟ یہ حالت نصب میں. جی ہاں، حالت نصب میں ہوگا. جی. کیوں حالت نصب میں ہوگا؟ کیسے آپ کو پتا چلا کہ یہ نصب ہے؟ یہ نہیں پتا میں مجھے. جواب دیتی ہوں. کیونکہ یہ سوال جو ہے پٹائی کی ڈیٹیل بتا رہا ہے. یاد رکھیں، اب سب لوگ غور سے سنیں. آپ نے سمجھ لیا، اب آخر میں ایک بار پھر سن لیں. جو اسم کام کر رہا ہوگا، جو اسم، وہ کسی جملے میں ایک اکیلا بھی ہو سکتا ہے، 2 لوگ مل کے بھی کام کر سکتے ہیں، گروپ آف پیپل بھی کام کر سکتے ہیں. تو بہرحال جو اسم کام کر رہا ہوگا وہ رفع کی حالت میں ہوگا، ہے نا. کام کر رہا ہوگا، میں نے فعل ورڈ یہاں اردو میں ڈالا ہوا ہے. اسی طرح کام سے ریلیٹڈ جتنے سوالات کا جواب کیوں، کیا، کب، کہاں، کیسے، یہ سارے سوال آپ کریں. کیسے کام کیا، کب کام کیا، کہاں کام کیا، کیوں کام کیا، یہ سارے سوالوں کا جواب جو اسم دیں گے وہ سارے اسما جائیں گے نصب کی حالت میں. کیا یہ میری بات کلیئر ہو گئی سب کو؟ جی باجی. مجھے اور پھر clear آخری ہے. جو بات ہے جو جر کی حالت ہے وہ تو پھر خیر ابھی اس میں 2-3 بار آئے گی. تو کتنی پٹائی کی، چونکہ سوال کے اندر پٹائی کا لفظ موجود ہے، فعل موجود ہے، اور اس فعل کی تفصیل آپ سے پوچھی جا رہی ہے
कि कितनी पिटाई की। तो फेल की तफसील को बताने वाले सारे इस्म नसब की हालत में होंगे। मैं आज इसलिए लेके आई कि अक्सर मुझे लग रहा है कि लोगों को ये समझ में आ रहा है कि एक किसी भी जुमले में एक फाइल होगा और एक मफूल होगा, और नहीं, ऐसा नहीं है। मफूल कई सारे हो सकते हैं। एडजेक्टिव, अब जैसे यहाँ पे बहुत है, तो ये बहुत भी क्या हुआ, हमारा नसब की हालत में हुआ। क्यों? कि ये काम की डिटेल बता रहा है, काम की तफसील बता रहा है। तो आप बताएं कि इसमें आपको बहुत के ऊपर आप क्या हरकत लगा देंगी? जी फतह, नहीं आपने फतह दें। हाँ, सही बोला आपने, सही बोला। फतह लगाएंगे, जी जबर लगाएंगे, ठीक है, बिल्कुल जी सही बताया आपने सदफ। अनीस राना, आप बताएं अगला सवाल। किसके बेटे? फातिमा। फातिमा जी हाँ, फातिमा के। तो इस सवाल के अंदर आपको पिटाई की नजर आ रहा है? नो, नहीं। ये तो हाल ये, तक में है, जी हाँ, और ये ताल्लुक बता रहा है ना, तो ये किस हालत में होगा? हालत जर में। हाँ, तो फातिमा के ऊपर अगर कहा जाए तो आप हरकत क्या लगाएंगी? कसरा या कसरा तनवीन, देखें, बिल्कुल जेर। सही है ना। तो इस पे फातिमा के नीचे आप कसरा तनवीन, जी बिल्कुल सही, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। नेक्स्ट, अनमोल, बताएं कि किसकी बेटी? हामिद की बेटी। जी हाँ। अब आप सोच रहे होंगे कि कुछ लोग के जहन में शायद आ रहा हो कि सवाल तो ऐसे बन सकता था, किसकी बेटी की पिटाई की। तो हम तो कह रहे हैं कि पिटाई का लफ्ज जर के क्वेश्चन में होगा ही नहीं। देखें, याद रखें कि चाहे पिटाई हो या ना हो, वो बेटी हामिद की ही है। मतलब हामिद की बेटी का जो ताल्लुक है वो पिटाई पे डिपेंड नहीं कर रहा है। बेशक सवाल अगर मैं ना पूछूं, शायद कोई और पूछे, तो सवाल वो ऐसे पूछ लेगा कि किसकी बेटी की पिटाई की, तो आप सोचेंगे कि ये पिटाई का लफ्ज तो सेंटेंस के अंदर आ गया, इसका मतलब है कि ये तो नसब होगा, टीचर ने तो कहा था होना ही नहीं चाहिए। आप ये देखें कि जो ये क्वेश्चन बन रहा है, इस क्वेश्चन का पिटाई से कोई ताल्लुक नहीं है। चाहे पिटाई हो या ना हो, वो बेटी हामिद की ही है। आप समझ रहे हैं ना, उस फेल का इस रिलेशन से कोई ताल्लुक नहीं है, इस ताल्लुक से कोई ताल्लुक नहीं है। ठीक है, तो अगर कोई ऐसा सवाल कर दे किसकी बेटी की पिटाई की, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। आप ये देखिएगा कि बेटी जो है वो हामिद की रहेगी, चाहे पिटाई हो या ना हो। तो ये किस हालत में जाएगी ये जर की हालत में जाएगी। और आप बेटी के ऊपर क्या हरकत लगाएंगे? बेटी के नीचे हरकत लगेगी, कसरा या कसरा तनवीन। बेटी के नीचे लगेगी? उसके नीचे लगेगी ना, हामिद की। जी, हामिद हामिद के हामिद की, नीचे लगेगी। ठीक है, हामिद की के लगेगी। हामिद के नीचे लगेगी। बेटी के नीचे क्या लगेगी, चलें आप ये भी बता दें। बेटी के नीचे, बेटी हम्म, के नीचे लगेगी, आई थिंक सो, जबर, नहीं। वेरी गुड, वेरी गुड। ठीक है, क्योंकि बेटी की पिटाई हुई है तो बेटी के ऊपर जबर लगेगी और हामिद के नीचे जेर लगेगी। ठीक है, ठीक है। माशाल्लाह, आई एम वेरी हैप्पी। बिल्कुल, बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था, पूछ के ही मैं थोड़ा डर गई थी, लेकिन आपने बहुत जबरदस्त आंसर दिया। कि सोच लिया आपने कि बेटी की जिसकी पिटाई हुई है वो तो नसब में है ना, तो हामिद के नीचे जेर और बेटी के ऊपर जबर। मैम जी क्या मैं सवाल कर सकती हूँ? करें। जैसे कि अभी आपने कहा कि का की के, ये जो इजाफत वाले के साथ जो इससे पहले जो इसम आएगा वो हालत जर में जाएगा, तो ये बेटी की ये हालत नस्ब में कैसे होगा? नहीं, देखें, हामिद की इस सेंटेंस में अगर आप हटा दें, फातिमा हटा दें, हामिद हटा दें, फातिमा और हामिद का इस जुमले में कोई दे आर नॉट एक्टिंग। बेटे ने बेटी की, एक लड़के ने एक लड़की की पिटाई की है ना, तो बेटे और बेटी तो यहाँ पे फाइल और मफूल हुए, और फातिमा और हामिद क्या है, वो तो एक रिलेशन है। तो फातिमा और हामिद इस फेल में एक्ट नहीं कर रहे। आप एक बार फिर अपना सवाल रिपीट करें। मेरा क्वेश्चन है,
آپ نے کہا کہ جس کے ساتھ کا کی کے آتا ہے نا ہم، وہ ہمارا حالت میں جائے گا، اضافت شو جب ہوتی ہے، جی ٹھیک ہے. یہ جو حامد کی بیٹی کی آگے جو ہے تو ہم، یہ دونوں چیزیں ہی ہیں، مطلب حامد کی بیٹی کی بہت. اوکے میں وہ خود وہ دوبارہ. وہ کیز دوسری چیز ہے. وہ بیٹی ہاں کی بہت میں تو آپ کو کوئی تعلق تو نہیں پتا چل رہا ہے. دیٹ از اندر صحیح. تھنگ. وہ ہو سکتا ہے وہ اب کیا جی حرف ہوگا. خود ہی تھوڑی سمجھ آ گئی کہ بیٹی کی بہت جو ہے نا یہ اضافت نہیں آ رہی آپس میں. جی ہاں، ٹھیک ہو گیا. اضافت نہیں آ رہی ہے. اور یہ والا کی جو ہے نا یہ حرف ہے جو ابھی نہیں پڑھا آپ نے، اس کو چھوڑ دیں ابھی. یہاں تو جی اضافت تو یہیں پہ پتا چل رہی ہے نا. اچھا آپ اس کی سے کنفیوز ہو رہی تھی. اوکے جی بالکل ٹھیک ہے، بالکل، جزاک اللہ. چلیں کلیئر ہو گیا. الحمدللہ الحمدللہ. چلیں اب ہم لوگ تھوڑا عربی پہ آتے ہیں. بہت اردو سیکھ لی. وَقَتَلَ دَاوُودُ جَالُوتَ وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ وَالْحِكْمَةَ. انمول آ جائیے آپ. جی آپ دیکھیں سرکل کیا ہم نے اس میں فعل کو، ٹھیک ہے. قتل مطلب ہے اس نے قتل کیا. وہ باہر دکھ رہا ہے، وہ حرف ہے، اینڈ ہے اس کا مطلب. وہ بھی ہمارا ٹاپک نہیں ہے. ہمارا فعل بھی ٹاپک نہیں ہے، لیکن اسم کو سمجھنے کے لیے ہم نے فعل کو پک کیا. تو اس نے قتل کیا، ٹھیک ہے. اب اگلا ورڈ ہے داوودو. تو یہاں پہ داوودو یہ کس حالت میں ہے؟ داوود جو ہمارا ہے وہ تھوڑا آپ مائک کے قریب آئیں اور بولیں. ابھی کوشچن ذرا تھوڑا سا ریپیٹ کر دیں، مجھے سمجھ جی نہیں ہاں آئی اس کی دیکھیں، تھوڑا. قتل اس نے قتل کیا تو یہ فعل ہوا. اب ہم دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ اس کے اندر جو اسم ہے، آپ نے دیکھا نا شروع سے میں نے فعل کو بلو سرکل کیا اور جتنے اسم ہیں اس کو میں نے ریڈ انڈر لائن کیا. تو داوود ایک اسم ہے، داوود علیہ السلام کا یہ نام ہے. تو تو یہ یہاں پہ رفع کی حالت میں. ہاں شاباش، رفع کی حالت میں ہے. کیسے آپ کو پتا چلا رفع کی حالت میں ہے؟ کیونکہ یہ داؤد نے قتل کیا تھا نا جالوت کا، داوود نے. آپ آنسر تفسیر سے کر رہی ہیں یا گرامر سے؟ نہیں نہیں، گرامر سے ہی کر رہی، تفسیر سے نہیں کر رہی. مجھے وہ سمجھ آ گیا تھا کہ داوود نے. ہاں نہیں تو آپ کو چلیں آپ ایسے ہی ہیں کہ آپ نے تفسیر نہیں پڑھی، آپ نے ترجمہ نہیں پڑھا. بس ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ کیسے پتا چلا آپ کو کہ داوود نے قتل کیا؟ کیونکہ قتل کرنے والا داوود ہے نا، یہاں پر داؤد ہے. ہاں جی پیش جی سے ہاں، کیونکہ اس جواب کے یہ اوپر ہے کہ پیش لگی ہوئی تھی. داوود کے آخری حرف پر پیش بتا رہی ہے کہ داوود علیہ السلام یہاں رفع کی حالت میں ہے. پیش بتا رہی جی ہے کہ داوود پیش. نے قتل کیا. اردو میں ہم نے لگا دیتے ہیں نا رفع والوں پر. تو بس آپ کو جی یہ جی جواب دینا ہے کہ داوود کی پیش بتا رہی ہے کہ یہ رفع کی حالت میں ہے. سعدیہ آپ بتائیں کہ آگے اسی جملے میں جو اسم آ رہا ہے جالوتا. جی جی یہ میم نصب میں ہے، یہ میم نصب میں ہے اور اس کے اوپر نصب حالت میں ہے، کیونکہ اس کے اوپر ہمیں گرامر کے رولز کے حساب سے فتحہ نظر آ رہی ہے. جی ہاں فتح نظر آ رہی ہے. اور نصب کا حالت میں کیسے کہ اگر اس کا سوال بنے گا تو یہ بنے گا کہ کس جی کا قتل کس کیا سے؟ نا. قتل سے جی ریلیٹڈ اب تفصیل ہم معلوم کر رہے ہیں. پہلے سوال جو تھا جی وہ تو کس نے کیا، تو رفع کا ہو گیا. اب قتل کی ڈیٹیل ہم جاننا چاہ رہے ہیں کہ کس کا قتل کیا. تو جالوت کا قتل کیا، تو جالوت نصب کی حالت میں. جزاک اللہ سعدیہ، ماشاءاللہ ایک دم بہت ہی اچھا جی بتایا. اس کے بعد وہ حرف اس کو چھوڑ دیتے ہیں. آتا مطلب اور دیا، ٹھیک ہے. اب ہو کو بھی فی الحال ہم چھوڑ دے رہے ہیں. اللہ اور دیا اسے، حالانکہ ہو بھی اسم ہے بٹ آئی ایم ناٹ گوئنگ ان دیٹ ٹو ڈیٹیل. تو اور دیا اسے اللہ. رابعہ آپ رابعہ اسلم، اگر کسی نے جو لوگ پہلے آنسر کر چکے ہیں پلیز وہ دوبارہ ہاتھ نہ اٹھائیں. جو لوگ پہلے آنسر کر چکے ہیں وہ اپنے ہینڈ لو کر لیں. مہوش عمران
आप बताएं कि वह आता हूँ। अब मैंने आपको बता दिया कि आता का मतलब है दिया, और दिया उसे, ठीक है। अब इस फेल को किया किसने, ये कैसे आप पता करेंगी? मैम अल्लाहू में हा के ऊपर जो आ रही है दम्मा, उससे हमें पता चला कि ये अल्लाह ने किया, वेरी अल्लाह ने गुड, अता किया। माशाअल्लाह, जबरदस्त। से देखिए, अल्लाह के ऊपर नहीं कहेंगे, लफ्ज अल्लाह के ऊपर कहेंगे ना। अल्लाह की लफ्ज अल्लाह की हालत को करेंगे तो अल्लाह के ऊपर ऐसे लफ्ज इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम क्या कहेंगे, लफ्ज अल्लाह के ऊपर, या इसमें जलाला बोलने की, इसमें जलाला के आखिर में हमको हा के ऊपर पेश नजर आ रही है, तो इससे पता चला कि दिया किसने है, ये फेल किसने किया है, अल्लाह ने किया है, दिया उसे अल्लाह ने। वेरी गुड, माशाल्लाह, वेरी गुड। महविश ने आंसर किया ये। कुदसिया आप बताएं, अल मुल्का, इससे आपको क्या पता चल रहा है? इसके ऊपर जो है वो जबर है, इसकी नसब में, नसब में है, तो नसब की हालत क्या बता रही है? ये मफूल है, मफूल है, तो इसका तर्जुमा करेंगे, और दिया उसे बादशाहत, है ना, मुल्क, बादशाह, मुल्क का ही बोल दें, कोई बात नहीं, तर्जुमा हम यहाँ नहीं वो कर रहे हैं, और दी उसे बादशाहत। वेरी गुड। तो ये एक चीज दी उसे, है ना, इसके ऊपर तो सब नसब की हालत बता रही है कि अब हम सवाल कर रहे हैं, अब दिया से आप दिया लेके सवाल करें, क्या दिया, है ना, तो ये जवाब क्या दिया का आया, बादशाहत दी, ठीक है, बादशाह जी। और उसके बाद गजाला, कुदसी आप बताएं। सादिया प्लीज हैंड लो कर लें आप, जिससे हमको ऊपर करना, आप लोग हैंड लो करते जाएं आंसर करके। वल हिकमता, और क्या दिया, और हिकमत, और हिकमत, तो ये भी पता चल रहा है कि हिकमता के ऊपर जो जबर है, पता चल रही है कि ये भी, हाँ, जबर से पता चला कि ये भी नसब की हालत में है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो कुछ कुछ समझ में आ रहा है? जी जी। लेकिन फिर मैं एक बार कहूंगी कि आप खुद ये से, उर्दू से ज्यादा जो है ना अरबी इजी समझ में आ रहा है, वो तो आप माशाल्लाह, वेरी गुड, वेरी। आपके पास पीडीएफ पहुंचेगी तो आप घर में अपने किसी के साथ, किसी भाई बहन के साथ खेल लीजिएगा उसको। चलें, अगला सवाल देखते हैं। अतीउ, ये है हमारा फेल, और इताअत करो, मतलब कि फेल अम्र है, इताअत करो प्लूरल है, जमा का सेगा तो आपको पता है कि वाव अलिफ दिख गया तो इताअत करो। तैयब, गजाला आप बताएं, इसके बाद जो इस्म है वो किस हालत में है? वाजिब नस्ब की हालत में, क्योंकि केस में जलाला के ऊपर जबर है, जबर है, तो आप तर्जुमा ने लगा के तो नहीं करेंगी ना, क्या तर्जुमा करेंगी, की करेंगे ना, इताअत करो। हाँ, अब इससे सवाल बनेगा किसकी, अल्लाह की, ठीक है। तो आपने देखा कि अगर कोई जबर को पेश से बदल देगा तो कितना गलत तर्जुमा हो जाएगा ना। इताअत करो अल्लाह की, और इसी तरह से अगला बता देंगी तैयबा, व अतीउ, फिर फेल आया, और इताअत करो अर रसूला। बाजी यहाँ पर रसूला के लास्ट जो आखिरी हर्फ है उसके ऊपर जबर है, और ये हालत नसब में है। हाँ, तो तर्जुमा आप क्या करेंगी? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रसूल की करेंगी ना, रसूल ने तो नहीं करेंगी ना। नहीं, रसूल की। जी हाँ, रसूल की हालत नसब में है, और इताअत करो रसूल की। ये हमने पूरी आयतें नहीं ली, ये फ्रेज बड़ी मुश्किल से हमको सिंगुलर उसके ढूंढ के निकाले कि हमें ये जबर जेर पेश वाली चीजें मिल जाए। तो अभी आप खुद से मत ढूंढने लगिएगा, बस अगर आप समझ में आ गई तो इसी पीडीएफ की ही प्रैक्टिस कीजिएगा। एक आखिरी देख लेते हैं वो कि वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़ा, तो वइज़ को आप छोड़ दें, अख़ज़ा का मतलब है लिया, तो ये हो गया हमारा फेल, और लिया। नेक्स्ट अनीस फातिमा, अल्लाहु, अब इसको एक्सप्लेन करें कि लिया के बाद जो इस्म आया है तो इसका इस फेल के साथ कैसे तर्जुमा करेंगे? मैम लिया अल्लाह ने, क्योंकि वेरी गुड, बस इतना ही। अख़ज़ल्लाहु, और लिया, अब अल्लाहु जैसे इन्होंने देखा ना कि दम्मा है यहाँ पे, तो
تو انہوں نے ترجمہ کیا اللہ نے، کیونکہ انہیں پتا چل گیا کہ اس میں جلالہ یہاں رفع کی حالت میں ہے، لفظ اللہ یہاں رفع کی حالت میں ہے، تو ترجمہ انہوں نے کیا بالکل درست کہ اللہ نے لیا۔ آگے آپ بتائیں فروخ تمکین، چلیں تو بتائیں میثاقہ کیا بتا رہا ہے؟ یہ نصب کی حالت۔ ویری گڈ، میثاق کہتے ہیں پختہ عہد کو، تو لیا اللہ نے میثاقہ، لیا کیا چیز لی؟ ہم نے کہا نا اسی اسم سے کیا لگا کے سوال کریں، اخذ لیا، کس نے لیا؟ آنسر آیا اللہ، تو اللہ یہاں پہ نظر آ رہا ہے۔ پھر اسی طرح کیا لیا، اب اسی فعل سے آپ کیا، کیوں، کب، یہ سب جب لگائیں گی وہ سارا آنسر آپ کو آئے گا نصب کی حالت میں، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہو گیا تھی ہماری ریویژن، جس نے ہی ہمارا الحمدللہ سارا ٹائم لے لیا۔ اس میں جنس کو ہم جلدی سے 5-7 منٹ میں کرتے ہیں، کیونکہ میم میرے پاس چھوٹا سا کویسچن ہے، اگر آپ کی پرمیشن ہے تو۔ ہاں آپ کوشچن پوچھ لیں، اگر جواب چھوٹا سا ہوگا تو میں یہاں دوں گی، ورنہ میں گروپ میں آڈیو بھیج دوں گی، آپ سوال پوچھ لیں۔ میم ایکچولی ہم ریسنٹلی سلائڈ کر رہے تھے، ہم نے پڑھا تھا کہ جب کوئی اسم نصب کی حالت میں جاتا ہے تو اس کے ساتھ الف کا اضافہ ہوتا ہے، سوائے ایکسیپشنز کے نا، گولتا اور الف ممدودہ کے علاوہ۔ تو یہاں پہ تو ہم نے جتنے دیکھے ہیں تو مطلب ان کے ساتھ تو کسی کے ساتھ الف کا اضافہ نہیں ہے، سب کے ساتھ صرف ہم نے کسرہ جی ہاں سمجھ میں آ گیا میری، ہم بتا دیتے کہ اس لیے آپ کو الف کا اضافہ نظر نہیں آ رہا ہے کیونکہ یہاں تنوین نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اگر تنوین ہوگی تبھی الف کا اضافہ نظر آئے گا۔ ہم نے بتایا نا، ہم نے سارے الفاظ بہت ڈھونڈ کے بہت آسان لے کے آئے، تو آپ سوچ رہی ہیں کہ مشکل والی چیز تو ٹیچر لائی نہیں، میں مشکل لایا کروں کیا؟ نو میم تھینک یو، الحمدللہ کلیئر ہو گیا۔ تو میں یہاں پہ آپ کو کہیں بھی نصب کی حالت میں الف کا اضافہ اس لیے نظر نہیں آ رہا ہے کیونکہ سب ہم سنگل حرکت والی لے کے آئے، یہ میثاقہ بھی سنگل لے کے آئے، یہ بھی سنگل تھی۔ اگر یہ تنوین کے ساتھ ہوتی تو ضرور، یا گولتا کے علاوہ یہاں نہیں ہوتا، لیکن یہاں پہ اگر یہ تنوین کے ساتھ ہوتا تو یہاں پہ الف کا اضافہ ہوتا۔ کلیئر ہو گیا؟ یس میم الحمدللہ۔ اب جلدی سے ہم لوگ جنس کرتے ہیں، یہ بھی ہمارا ریویژن ہی ہے۔ آپ دیکھیں کہ اسم کا، اب سوئچ کریں اپنے دماغ کو، اب آ جائیں جنس پہ، اعراب سے نکلیں، ایک گہری سی سانس لیں اور آ جائیں اب دوسرے ٹاپک پہ شفٹ ہو جائیں۔ ہم لوگوں نے کہا تھا کہ اسم کی جنس بھی جاننا ضروری ہے ہمیں پہچاننے کے لیے، تو اس میں سب سے پہلی، اور آپ کے سلیبس میں، آپ کے کورس میں اور قرآن میں بھی سب سے زیادہ جو علامت ہے وہ یہ گولتا کی ہی علامت ہے، ٹھیک ہے؟ گولتا اگر ہم کو دکھ جائے تو ہم کیا کہیں گے کہ وہ کون سا جنس ہے؟ ہمیں مونس جی مونس جی مونس اسم ہے، جو ہم اب جنس کی بات کر رہے ہیں۔ ہمیں جب کوئی ورڈ دیا جائے گا اور ہم سے پوچھا جائے گا کہ یہ مذکر ہے یا مؤنث، تو ہم ایلیمینیشن ٹیکنیک اپنائیں گے، مطلب چھٹائی کریں گے کہ کیسے ہم پہچانیں اس کو۔ تو ہم فیمنن کیٹیگری میں اس کو تلاشیں گے، پہلے ڈھونڈیں گے، اگر وہاں نظر آ گئی تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر ہم ایٹ دا اینڈ ہم کہہ دیں گے یہ اسم مذکر ہوگا۔ یہ ٹیکنیک ہے کسی اسم کو مذکر یا مؤنث پہچاننے کی۔ اس ٹیکنیک میں جو سب سے پہلے ہم نے کیا تھا، ابھی سلائڈ پہ وہ چیز نظر نہیں آ رہی ہے، وہ تھا کہ حقیقی، اگر حقیقی ہم کو پتا چل جائے جنس کے لحاظ سے کہ وہ حقیقتاً وہ میل یا فیمیل ہے، تب تو بہت کلیئر ہے، ہم کو معنی سے پتا چل جاتا ہے، جیسے ہم کو اس کی میننگ پتا چلتی ہے۔ اگر ہم کو پتا چل گیا لڑکا تو ہم کہہ دیں گے مذکر، ہے نا؟ اگر ہم کو پتا چل گیا کسی اسم کا معنی ابو تو ہم کہہ دیں گے مذکر ہے، پھر تو ہم مؤنث کی طرف ڈھونڈنے جائیں گے بھی نہیں۔ لیکن اگر وہ اس کیٹیگری میں نہیں آتا ہے تب ہم جاتے ہیں، اس سے سب سے شارٹ ہماری یہ تھی، سب سے آسان نیکسٹ اسٹیپ پہ چلتے ہیں، جس میں کہ ہم علامتیں دیکھتے ہیں۔ اگر کوئی اسم گولتا سے ختم ہو رہی ہو تو ہم آرام سے آنکھ بند کر کے کہہ دیں گے کہ یہ
क्या होगी, मुअन्नस होगी। आंख बंद करके हम जब कह रहे हैं तो उसके लिए एक्सेप्शन के लिए हर हाल में ही हमें तैयार रहना है। जैसे अगर किसी मर्द का नाम है तलहा, हुजैफा, वो गोलता से नजर एंड हो रहा होगा, लेकिन हमें पता है कि वो किसी आदमी का नाम है, तो हम मुअन्नस तो नहीं कह सकते, तो वो एक्सेप्शन है जो कि आप आज की रीडिंग निटास में आप देखेंगी इंशाअल्लाह ताला। बहरहाल ये बड़ी अलामत है किसी ऐसे इस्म की जो कि आदमियों के नाम ना हो और आदमियों के लिए इस्तेमाल ना होते हो, जैसे खलीफा वगैरह, तो ये गोलता इस्म की अलामत है। इसी तरह अलिफ मकसूरा भी इस्म की अलामत है, और याद रखें कि इस अलामत को आपके सिलेबस में ज्यादातर यही होगा कि सबसे बड़ा, सबसे छोटी, सबसे बड़ी, ये कुबरा की अलामत है ना। अकबर को आप छोड़ दें, वो लफ्ज जो है मेल के हैं, तो अलिफ मकसूरा के साथ जब ये आएगी सिफत तो ये सबसे बड़ी, और हमने कहा था इसको, इस अलिफ मकसूरा को आप खदीजतुल कुबरा से याद रखेंगी। तो आपको ये अलामत अगर नजर आ गई, अगर टेस्ट में आपको दिए जा रहे हैं कई सारे वर्ड और अलिफ मकसूरा आपको नजर आ जाए, तो एट दिस स्टेज आप उसको फेमिनिन सेलेक्ट कर लेंगी, है ना, परेशान नहीं होंगी बिल्कुल, और उसको फेमिनिन सेलेक्ट करेंगी। हमने बताया कि हम एलिमेंट्री लेवल की बात कर रहे हैं। इसी तरह से अगर कोई इस्म अलिफ ममदूदा यानी अलिफ और हमजा के साथ एंड हो रहा होगा तो वो भी इस्म फेमिनिन होगा, और ये कलर्स ज्यादा आएंगे, कलर्स और उयूब होंगे। और जैसा कि मैं एक बार फिर कह दूं कि आपके लेवल पे अगर कोई टेस्ट हो, कोई हम क्विज भेजें और उसमें ये वर्ड आ रहा होगा, तो फिर आप परेशान ना हो, आप इसको फेमिनिन की तरह करेंगी। बाकी ये समाई मुअन्नस है, ठीक है, ये भी आपने याद कर ही रखे होंगे। अब 2 मिनट है तो मैं चाह रही हूँ कि अपना ये क्विज, ये छोटा सा क्विज और कर लूं। जो लोग आंसर कर चुके हैं प्लीज वो हैंड नीचे कर लें अपने। फराह हसन, आप बताएं कि मस्जिदुन, जल्दी से ऐसी तरह स्कैन करती चली जाएं और देखिए मस्जिदुन किस उसमें आएगा। आप सबके पास सामने है आंसर, आप पहले से तैयार करके रख सकती हैं। फराह जल्दी से बताएं। मस्जिदुन मुजक्कर होगा या मुअन्नस? ये मुजक्कर होगा। यहाँ एक कोई आंसर करे, मुजक्कर है। जी हाँ, बिल्कुल मुजक्कर है, क्योंकि ना ये हकीकी मुअन्नस की कैटेगरी में हमें नजर आया, ना ही कोई अलामत नजर आई, और ना ही हमने समाई मुअन्नस की जो वर्ड्स याद किए थे वो भी कैटेगरी और वर्ड्स याद किए ना, उसमें भी नहीं आया, इसलिए ये मुजक्कर है। गुड, वेल डन। अमारा अमजद। जी मैम। बैतुन क्या होगा? मैम ये मुजक्कर होगा, क्योंकि ये मुअन्नस के किसी भी अलामत में से नहीं है। वेरी गुड, माशाल्लाह, ये किसी भी उसमें नहीं है, और खुली हुई ता को हम गोल ता पे नहीं ले जाएंगे, ठीक है। तो ये बहुत ही जबरदस्त आंसर कि ये मुजक्कर होगा, क्योंकि इन्होंने सारी उसमें स्कैन करके देख लिया, मुअन्नस की किसी भी कैटेगरी में नहीं है, तो इन्होंने इसको मुजक्कर कहा। गुड। हमने लगा फर्रुख से हम पूछ चुके हैं। जाजिया आप बताएं बेटा, दारुन क्या होगा? जल्दी जल्दी, कम ऑन, अगर आंसर पता हो तो हैंड रेज कीजिए, वरना दारुन जो है ये फेमिनिन में आएगा। जी हाँ, कैसे पता चला आपको? क्योंकि वो ये था ना जो अरब जो कहते थे, और तो उसमें दारुन फेमिनिन में है। एक वर्ड में अगर हम आपसे कहें कि आंसर कीजिए तो आप क्या कहेंगी? दारुन मुअन्नस। हाँ, मुअन्नस है, लेकिन क्यों मुअन्नस है इसका एक वर्ड में आंसर दीजिए। मुझे इंग्लिश में पता है, बिकॉज अरब सेड सो। तो स्टिल यू टोल्ड 3 वर्ड्स। समाई, ठीक है, चलिए याद करिए। राइट, समाई, समाई, ठीक है, ठीक है। तो इसलिए हमने कहा कि जब ऐसे हम कोई आंसर नहीं कर रहे होते ना, उस वक्त जब, अब आपको कभी भी नहीं भूलेगा इंशाल्लाह, ठीक है, इंशाल्लाह। समाई में आता है। वेरी गुड आंसर, बिल्कुल सही था। जिदारुन, ये कौन बताएगा? रिदा, मंशा, आप बताइए, जिदारुन मुजक्कर है मुअन्नस? मैम ये मुअन्नस में आएगा, सॉरी मुजक्कर में आएगा। जी हाँ, आप पूछ रही हैं, बता रही हैं? नहीं सॉरी, मुजक्कर में आएगा। जी हाँ, मुजक्कर में आएगा। कैसे पता मुजक्कर में आएगा? क्योंकि आपने सब कैटेगरी में चेक कर ना, जिदार हकीकी तो हो नहीं सकता, हो सकता है हकीकी?
नो मैम, علامت क्योंकि कोई इसका नजर नहीं आ रही है। जी, और जो बाकी दूसरे समाई इसमें उनमें भी नहीं है। जी हाँ, तो इससे हमें ये पता चल रहा है कि समाई मुअन्नस की कैटेगरीज और वर्ड्स हमको बहुत अच्छी तरह याद करने हैं। ठीक है, चलिए अब जल्दी से अगला बता दें, फायजा नवीद बता दें कि सातुन क्या है। मैम मुअन्नस है। कैसे पता? वेरी गुड, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। मैं ज्यादा तारीफ करने का मेरे पास टाइम नहीं है, तो मैं बस जल्दी जल्दी नाम लूंगी। अब बहुत ही अच्छा आंसर है आप सबका। नेक्स्ट आ जाएं अनीका, आबिदतुन क्या है? ये मुअन्नस होगा ताय मरबूता। हाँ, ताय, क्योंकि ताय मरबूता दिख रही। वेरी गुड। और सामिया आप बताएं, खदराऊ ये क्या होगा? मैम ये मुअन्नस है क्योंकि इसमें अलिफ ममदूदा है। हाँ, अलिफ ममदूदा है। तो किस तरह की, किस कैटेगरी में आप इसको डालेंगी, एक वर्ड में बताएं। मैम क्यासी मुअन्नस। कयासी, जी हाँ, कयासी या अलामती दोनों बोल सकती हैं। कयासी, कयास किया हमने ना, क्योंकि एक अलामत दिखी तो हमने गेस किया है, गेस करके बाद। वेरी गुड, माशाल्लाह। चले अगली आ जाए सामिया रफीक, आप बताएं हुस्ना क्या है? मैम मैं नहीं बताया अभी ये। हुस्ना भी जो है मुअन्नस ही है क्योंकि इसमें हाँ जी, मैंने ही पहले भी बताया था मैम, हुस्ना भी मुअन्नस है। जी जी, असल में हमारी क्लास अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी बड़ी है ना, तो इसलिए मैं कहती हूँ कि और लोगों को भी चांस मिल जाए। तो हैंड जैसे ही आंसर कर लें आप नीचे कर लें, ठीक है जी। जज़ाकल्लाह। इसमें भी एक अलामत है, तो इस वजह से ये सबसे अच्छी, जिससे सभी को चांस मिल जाए। और सबसे ऊपर जो नाम होगा मैं बुला लूं, मेरा भी टाइम कम वेस्ट होगा। मदिया काशिफ आप बताएं कि ज़रक़ाऊ क्या होगा? रुबाब खलील आखिरी वाला आप बता दें। जी मैम ये है मोनस, इलामती मोनस, क्योंकि इसमें है अलिफ मकसूरा। वेरी गुड, अलामती मोनस जिक्रा नसीहत, जज़ाकल्लाह खैर। अल्हम्दुलिल्लाह खत्म हुई हमारी ये पीडीएफ, और आज की पीडीएफ शेयर करेंगे। आप लोग जो है बहुत गौर से उसको एक बार खुद भी कर लीजिएगा इंशाअल्लाह ताला। और अगले हफ्ते दूसरी बात जो मैं फिर 1-2 मिनट ज्यादा ले रही हूँ अगली क्लास से, मुझे हर बार ये बहुत कि अब तक जितना पढ़ाया गया है अगर आपको समझ में आ गया वेल एंड गुड, नहीं भी समझ में आया तो परेशान होने की बात नहीं है। बार बार चीजें रिपीट होंगी और आपको आ जाएगा। जैसा कि हम लोग ग्रामर सीखने में वी आर गोइंग अप द हिल। अप द हिल मतलब आपको पता है कि जब हम किसी चढ़ाई पे चढ़ रहे होते हैं तो थोड़ी सी मशक्कत, चाहे वो चढ़ाई आसानी क्यों ना हो, थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप मुझे वक्त दें। तो पिछले अगर चीजें हम लेके नहीं चलेंगे, देखिए मैं कोशिश करती हूँ कि मैं आपको रिवाइज कराती रहूं, ठीक इसी तरह आप भी वक्त निकाल के अपनी चीजों को रिवाइज करेंगे बिना परेशान हुए। नहीं कोई चीज समझ में आती है आप वॉइस मैसेज करके पूछ लें, लेकिन हम नई नई चीजें सीखते चलेंगे तो पुरानी चीजों को छोड़ नहीं सकते इंशाअल्लाह ताला। बस मैं वॉइस मैसेज करके बाकी बात ग्रुप में करूंगी इंशाअल्लाह ताला, यहाँ वक्त मैं नहीं ले रही। दुआ पढ़ लेते हैं। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया और सबने बहुत ही अच्छी तरह पार्टिसिपेट किया। जज़ाकल्लाह खैर वंस अगेन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम।